अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फवाद खान और आप लोग देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि इंसान किस तरह एहसास कमतरी का शिकार हो जाता है और इस चीज़ से कैसे निकलता है। हम अगर देखा जाए तो दुनिया में बहुत से लोग हैं जो कि एहसास कमतरी का शिकार होते हैं। वो कभी भी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ते हैं और हमेशा अपने आप को लोगों में बहुत कमतर समझते हैं। ना वो कहीं भीड़ में जाके बात कर सकते हैं, ना कहीं अगर ज़्यादा लोग बैठे होते हैं तो उसमें बात कर सकते हैं। और ये बहुत सी ये जो मसले मसाइल हैं बहुत सारे, ये मोस्टली जो स्टूडेंट्स होते हैं जो कि आजकल जो बड़े बड़े स्कूल कॉलेजेस या उसमें यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं, तो वो आसपास के लोगों को देखते हैं तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और इस चीज़ को जो है बहुत ज़्यादा फील करते हैं कि यार ये बंदा तो बहुत मेरे से हाई लेवल का है और मैं बहुत उनसे कमतर हूँ। चलो दोस्तों, तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल का आइकन भी प्रेस करें ताकि हमारे हर आने वाली नई वीडियो आपको बर वक्त मिले और आप हमारे साथ हमारी टीम का हिस्सा बन जाएं। हम आप लोगों को सिखाएंगे कि ज़िंदगी में आगे कैसे बढ़ना है और कैसे कामयाब होना है। कहते हैं कि एक गांव में एक लड़का रहता था जिसका नाम अली था। तो वो हमेशा एहसास कमतरी का शिकार रहता था। वो कोई भी काम शुरू करता था तो उनके अंदर एक खौफ और एक डर रहता था और यही वजह कि जो एहसास कमतरी है वो इंसान के अंदर एक अजीब सा खौफ पैदा होता है इंसान के दिल में कि भाई अगर मैंने ये काम कर लिया तो ये ना कि ये अगर लोग देखेंगे तो इसको जो है वो मेरा मजाक उड़ाएंगे, मैं ये कैसे करूँगा, ये लोगों को पसंद नहीं आए तो इसमें जो है मेरे पे लोग हंसेंगे। तो यही एक खौफ और यही डर जो होता है वो इंसान को हमेशा ज़िंदगी के दौर में पीछे रहने देते हैं। तो अली जो लड़का होता है वो गाँव में कभी भी ज़िंदगी में कोई काम करने की कोशिश करता है तो उनसे होता नहीं है। एक बार उसने फैसला कर लिया कि मैं ना किसी बड़े से के पास चला जाऊं, उनसे इस चीज़ की मशवरा ले लूं कि यार अब मैं कोई भी काम करता हूं तो फिर जो है मेरा दिल नहीं करता है, मैं डरता हूं कि लोग क्या कहेंगे। और यही जो अल्फाज है ना कि लोग क्या कहेंगे, ये इंसान की सबसे बड़ी जो वजह है ना हार की, ये वही है कि लोग क्या कहेंगे। आपने जो करना है आप करिए, लोगों के हाल पे छोड़ दे। तो दोस्तों, कहते हैं कि अगर राह चलते आपके ऊपर कुत्ते भौंकते हैं तो आपको कभी भी उनके साथ नहीं उलझना चाहिए कि अगर आपने उसके ऊपर पत्थर उठाने की कोशिश की और उनके साथ उलझे तो वो कुत्ते तो भौंकते रहेंगे और आप उनके साथ अपना कीमती टाइम वेस्ट कर लेंगे। तो इसलिए इनको इग्नोर करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए ताकि आपकी मंजिल आपको मिल सके। तो इसी तरह अली जाता है एक बुजुर्ग के पास, उनको अपने सारा माजरा सुनाता है कि मैं कोई भी काम करता हूँ, मेरे अंदर खौफ रहता है, मैं परेशान रहता हूँ, तो मुझसे कोई काम नहीं होता है, तो आप मुझे बता दीजिए कि मैं क्या करूँ। तो वो बुजुर्ग उनको एक हीरा देता है, वो जो डायमंड होता है वो उनको देता है कि आप इनको बाजार ले जाइए, लेकिन एक शर्त पे कि आपने इसको सेल नहीं करना है और आपने उनको कई दुकानों में ले जाके इसकी कीमत चेक करनी है और आपने इसको सेल नहीं करना है। अली साहब वो हीरा उठाता है और बाजार में जाता है। सबसे पहले वो ले जाता है जो है वो सब्जी फरोश के पास, तो उनको दिखाता है कि मैंने ये जो है सेल करना है तो इसके बदले में आप मुझे क्या दोगे। तो वो जो चाचा होता है, जो सब्जी फरोश होता है, वो उनको कहता है कि बेटा मैं तो इसके बदले में आपको 1 किलो टमाटर ही दे सकता हूँ क्योंकि मेरी नज़र में तो इसकी जो वैल्यू है वो यही है। वो वहां से आगे जाता है, वो एक सुनार को वो जो हीरा होता है वो सुनार के पास लेके जाता है और सुनार से कहता है कि मैंने इसको सेल करना है तो काइंडली आप मुझे इसकी जो कीमत है वो बता दीजिए कि इसके बदले में आप मुझे कितना रकम दे सकते हो। तो सुनारों का जो काम होता है वो बेसिकली यही गोल्ड और हीरों का होता है, तो उसकी वैल्यू का पता होता है। तो वो उनको बताता है कि मैं इसके बदले में तुझे 1 लाख रुपए दे सकता हूँ। तो वो उसके जो हीरा होता है उनके बदले में वो कहता है कि मैं आपको 1 लाख रुपए दे सकता हूँ इस हीरे के बदले में और आप मुझे दे दीजिए। लेकिन उसने जो बुजुर्ग है उनसे वादा किया होता है वो उसको सेल नहीं करता है और वो वापस ले आता है। अब होता यह है कि जब वो वापस आता है बुजुर्ग के पास तो वो उनसे पूछता है कि आपने इसके जो बाजार में लेके गए थे तो उसमें आप कहाँ कहाँ ले गए थे और किस किस ने आपको क्या बताया। अब ये जो आखिर की बात है वो जो बुजुर्ग उनको समझाता है, दोस्तों ये बात सुन के आप हैरान हो जाएंगे कि वाकई इंसान जो है जो अपने आप को कमजोर समझता है वो कितना ताकतवर हो सकता है। तो वो वापस जाता है अपने बुजुर्ग के पास और उनको बताता है कि मैं ये लेके गया था सबसे पहले सब्जी वाले के पास, तो उसने मुझे कहा कि बेटे इसके बदले में तो मैं आपको 1 टमाटर ही दे सकता हूँ और तुम्हें कुछ कर नहीं सकता हूँ क्योंकि मेरे पास इसकी कीमत यही है। और इसके बाद मैं वो हीरा लेके एक जो सुनार होता है जो गोल्ड का काम करने वाला होता है, तो मैं उनके पास गया तो उसने मुझे कहा कि इसकी कीमत मैं 1 लाख रुपए दूंगा। तो बुजुर्ग उनको समझाता है कि बेटा जो इंसान होता है, जो चीज़ होती है या जो चीज़ जहाँ की उनकी कीमत होती है, जहाँ पर उनकी वैल्यू होती है, बात वैल्यू की होती है। अब वही हीरा है वो सब्जी वाले के नज़र में एक टुकड़ा है पत्थर का, लेकिन सुनार की नज़र में इसकी वैल्यू है कि वो इतने लाखों रुपए आपको ऑफर कर रहे हैं। तो आपकी जो वैल्यू है, जब तक इंसान अपनी वैल्यू खुद नहीं पहचानता है, लोगों की नज़र में तो कोई वैल्यू नहीं होता है।
انسان کی ویلیو وہ لوگ لگا سکتے ہیں جن کی نظر میں اس کی کوئی قیمت ہوتا ہے۔ اب اگر ہم دیکھا جائیں، یہ ایک بظاہر تو ایک کہانی لگتی ہے، لیکن اس کے اندر ایک بہت بڑی سبق ملتی ہے کہ اگر ہم لوگ اپنی قیمت کو خود پہچانیں، اور موسٹلی ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ہمیشہ کلاس میں کوشش کرتے ہیں کہ ہم پیچھے بیٹھیں، اپنے ٹیچر سے بچیں، وہ ہم سے کوئی سبق نہ پوچھیں، تو دیکھیں بات یہ ہے کہ پیچھے بیٹھنے سے تو آپ کا ٹائم گزر جاتا ہے، لیکن آپ وہ قیمتی ہیرا نہیں بنتے، آپ وہ ہیرا بنتے ہو جو سبزی والے کی نظر میں اس کی ویلیو ہے۔ آپ اپنا ٹائم ویسٹ کر لیتے ہو پیچھے بیٹھ کے، ڈر کے کہ مجھ سے کوئی پوچھا نہ جائے، اگر اس نے مجھ سے سوال کیا میں نے غلط جواب دے دیا تو اس کا مجھے کیا ہوگا؟ اگر اس نے کوئی سوال کیا، آپ کے ٹیچر نے آپ سے کچھ پوچھ لیا تو اس کا کیا نقصان ہے؟ آپ کو سوال کا جواب نہیں آتا ہے، لیکن آپ بتانے کی کوشش تو کریں، آپ بولنا تو شروع کریں نا۔ جب آپ بولنا شروع کرو گے آپ کو کچھ آپ کے اندر کانفیڈنس آئے گا۔ اور موسٹلی جو احساس کمتری کے شکار لوگ ہوتے ہیں دوستو، ان میں ایک ایشو یہی ہوتا ہے کہ وہ لوگوں سے ڈرتے ہیں۔ لوگ کیا کہیں گے لوگ زیادہ سے زیادہ کیا کہیں گے کہ آپ نے یہ جو بات کہی تو اس پہ ہنسیں گے، ایک بار ہنسیں گے، 2 بار ہنسیں گے، 3 بار ہنسیں گے، لیکن آپ اس کے اگینسٹ دیکھو، جب آپ کی بات کو وہ بار بار سنیں گے، بار بار وہ ہنسیں گے، اور آپ اس کے باوجود کانفیڈنٹ رہیں گے، اپنی بات کرتے جائیں گے اور آگے بڑھتے رہ جائیں گے، تو ایک دن آئے گا جو لوگ آپ پہ ہنسیں گے، جو آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں، وہی لوگ بیٹھ کے تمہاری بات سنیں گے۔ آج اگر ہم دیکھا جائے جتنی بھی کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ انہوں نے ہمیشہ زندگی میں ناکامی دیکھی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی بچہ ماں کے پیٹ سے نکلا اور وہ بلینئر بنا ہے، یا وہ فیس بک بنا ہے، یا مطلب وہ ایلن مسک بنا ہوا ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ وہ انہوں نے اپنی زندگی میں محنت کی ہوئی ہے۔ بہت سے لوگ ہیں، بہت سے جو آج بڑے بڑے لیول پہ ہیں، انہوں نے اپنی زندگی میں محنت کی ہے، انہوں نے کانفیڈنٹ لیول بھی اپنا بڑھایا ہے، انہوں نے لوگوں کی پرواہ نہیں کی ہے۔ انہوں نے پرواہ اگر کی ہے تو خود کی ہے کہ میری ویلیو کیا ہے، میری پرواہ کیا ہے، میں خود کے ساتھ کیا کر رہا ہوں۔ لوگوں کے ڈر سے تو آپ چپ کر کے بیٹھ جاؤ گے، لیکن جب انہی لوگوں کے سامنے کل آپ ذلیل ہوں گے، آپ ساری زندگی اپنے آپ کو کوستے رہیں گے کہ کاش کہ میں نے یہ وقت ضائع نہ کیا ہوتا اور یہ کچھ میں کر چکا ہوتا، تو کل کے اس پچھتاوے سے بچنے کے لیے دوستو ہمیں چاہیے کہ ہم زندگی میں اپنی وقت کو قیمتی بنائیں اور اپنی ویلیو کو بڑھائیں لوگوں کے سامنے۔ ایک جو بہت بڑی بات ہے نا، اگر آپ نے کچھ بننا ہے، اپنی زندگی کو کانفیڈنٹ لیول کو ہائی کرنا ہے، تو ایک بات کہوں، انسانوں کو جتنا بھی بڑا مجمع ہو اس کو یوں سمجھو کہ میں ان کا رہبر ہوں۔ کل کو اگر آپ کو کلاس میں اٹھاتا ہے اور آپ کا ٹیچر کہتا ہے کہ فلاں جو لیکچر ہے یا جو سبق ہے یا جو ٹاپک ہے اس پہ بات کرو، تو یہ مت سوچو کہ مجھے کتنا آتا ہے، مجھے 2 فقرے آتے ہیں، 4 فقرے آتے ہیں، نہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ آپ کے اندر جتنا علم ہے وہ علم کو آپ نے باہر کیسے ایکسپلور کرنا ہے۔ بے شک آپ کے اندر لقمان حکیم کا علم بھرا ہو، لیکن جب آپ کے اندر کانفیڈنس لیول نہ ہو، آپ کی وہ علم بالکل ضائع ہے۔ اس طرح کی جو لکھائی ہوتی ہے تو دیواروں پہ بھی لکھی ہوتی ہے، جب تک وہ عمل میں نہ لائے جائے۔ تو ہمیشہ کوشش کرو، اگر آپ کے ٹیچر آپ کو کلاس میں سٹینڈ کرتا ہے تو ان سے کچھ پوچھتا ہے تو بے جھجک ہو کے بولو، جو بھی دل میں آئے بولو، کوشش کرو آج آپ بولو گے تو کل کو آگے بڑھو گے۔ اور یہ مت سوچو کہ میرے سامنے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ میرے پہ ہنسیں گے، یہ سوچو کہ ان سب میں سے مجھے چنا گیا ہوا ہے، تو ان سب میں سے چنے ہوئے بنو۔ یہ مت کرو کہ میں ان کے آگے بولوں گے کیسے، میرے پہ ہنسیں گے، طنز کریں گے، کرنے دو، کیا ہوتا ہے، کتنے لوگ کریں گے، کتنی بار کریں گے۔ ایک وقت آئے گا جب آپ ان سب کو پڑھائیں گے، آپ اپنے اندر فیل کرو کہ میں ان سب سے بہتر ہوں، میں ان کو لیڈ کر سکتا ہوں۔ آج اگر آپ اپنے اندر لیڈروں والی خوبیاں پیدا کرو گے تو آپ لیڈر بنو گے، نہیں تو بزدل رہو گے، ہمیشہ زندگی میں پیچھے رہو گے، ذلیل ہوتے رہو گے اور اپنی کامیابی کو کبھی بھی نہیں حاصل کر پاؤ گے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور بشرط اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہم اس عظیم میسج کو ہم آگے فارورڈ کریں۔ کتنے لوگ ہوتے ہیں بیچاروں کے مستقبل انہی ڈر، احساس کمتری کی وجہ سے خراب ہو جاتے ہیں۔ تو آپ بھی ہماری ٹیم کا حصہ بن جائیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پریس کر لیجئے تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملے، اور ہم آپ کو سکھائیں گے کیسے کانفیڈنٹ رہنا ہے، کانفیڈنس کیا ہے، آپ بہادر کیسے بنتے ہیں۔